हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल उर्दू ज़बान की आवाज़ में। आरपीएससी सेकंड ग्रेड उर्दू। आज का हमारा टॉपिक रहेगा मोमिन खां मोमिन। इनकी हालत ज़िंदगी को देखेंगे, मालूमात शख्सियत और तारुफ़ को देखेंगे और कलाम खसूसियात को देखेंगे। आज का हिस्सा 1 है और वीडियो नंबर 28 है। इससे पहले हमने 27 वीडियो बनाई हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। तो अब की बार सेकंड ग्रेड पार उर्दू क्लासेस बाय हुसैन सर। तो साथियों, इनकी मालूमातें शख्सियत और तारुफ़ को देखेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, जिससे इसका लाभ सभी को मिल सके। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो इनकी मालूमातें शख्सियत को देखते हैं। तो साथियों, इनके बारे में जो चंद अहम बातें हैं उनके बारे में आपको ध्यान में रखना है। इनका असल नाम था हकीम मोमिन खां था और पैदाइश 1800 के अंदर दिल्ली में हुई। वफ़ात 1851 में दिल्ली में हुई। इनका जो तखल्लुस था, उपनाम था मोमिन था। वालिद का नाम हकीम गुलाम नबी बख्श था। अगर इनकी लक़ब की बात करें तो मसीहा नफ्स और शेर ज़बान शायर इनका लक़ब था। शायरी के उस्ताद शाह नसीर दहलवी थे। अरबी के उस्ताद शाह अब्दुल्ला कादिर थे और फ़ारसी के उस्ताद अब्दुल्ला अलवी थे। अहम तसन्नीफ़ की बात करें, किताबों की अगर बात करें तो दीवान उर्दू, दीवान फ़ारसी और इंशाइया फ़ारसी इनकी अहम तसानीफ़ है। तो चंद अहम बातें हैं जिसका हमें ध्यान में रखना है, एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है। तो इनके बारे में हमें, इनकी हालत ज़िंदगी के बारे में हमें जानना है। तो उर्दू अदब के शायरों में एक नाम मोमिन का है। मोमिन का असल नाम हकीम मोमिन खां है और तखल्लुस मोमिन है। 1800 में दिल्ली में पैदा हुए। वालिद का नाम हकीम गुलाम नबी था। ख़ानदानी जो पेशा था हिकमत का था। मोमिन के दादा मुग़ल सल्तनत के आखिरी दौर में कश्मीर से दिल्ली जाकर आबाद हो गए, यानी कश्मीर से दिल्ली आ गए और वहीं पर बस गए। मुग़ल दरबार में रुसवाई हासिल हुई और शाही हुकूमतों में शामिल हो गए। मोमिन ने इब्तदाई तालीम घर पर हासिल की। इल्म तब यानी हिकमत अपने चचा और वालिद से सीखा। मोमिन ने अरबी, फ़ारसी, रियाजी, नुजूम और तब का इल्म हासिल किया। मोमिन ने शायरी में शाह नसीर से इस्लाह ली। इन्होंने शायरी की कई इसनाफ में अपनी शायराना काबिलियत का मुज़ाहिरा किया, मगर उनकी तबीयत को गज़ल से मोहब्बत थी, यानी गज़ल से ज़्यादा इनको अकीदा था, मोहब्बत थी। मोमिन को शायरी का शौक़ बचपन ही से था। इब्तदाई में शाह नसीर दहलवी से इस्लाह लेते रहे, लेकिन थोड़े ही अरसे में शायरी में महारत हासिल की, यानी थोड़े अरसे के बाद इनको शायरी में भी महारत हासिल की इन्होंने और ख़ुद उस्ताद बन गए और सलाह लेना छोड़ दी। मोमिन का दिल इश्क की लज्जत से खूब वाकिफ़ था, यानी इनका जो दिल था इश्क व मोहब्बत से लबरेज था, भरा हुआ था। मोमिन के कलाम की सबसे पहली खसूसियात ता गज़ल है, यानी ता गज़ल का इनको इमाम कहा जाता है। इनकी गज़लें फ़लसफ़ियाना साख्त से भी खाली नहीं हैं। नाजुक ख़याल है, वह मिर्ज़ा गालिब से सबक़त ले गए, यानी मिर्ज़ा गालिब से भी वो सबक ले गए। हाली भी इस सिलसिले में एतराफ़ किया है, हाली ने भी इनकी जो शायरी है उनका एतराफ़ किया है, इज़्ज़त की है। मोमिन ने हयात व मौत की कशमकश को मुख्तलिफ़ अंदाज में बयान किया है। अब मोमिन ने हयात यानी ज़िंदगी और मौत की जो कशमकश होती है उसको मुख्तलिफ़ अंदाज में बयान किया है। मोमिन की शायरी का अहम जुज़ हुस्न व इश्क है और इस अपने तखल्लुस को इस तरह बांधा है कि वह शेर का एक हिस्सा बन गया है। तो इतनी गज़ब इनकी शायराना अज़मत थी। इन्होंने इश्क व मोहब्बत पे बहुत खूब लिखा है। ता गज़ल का इन्हें इमाम कहा जाता है, यह हमें ध्यान में रखना है। आपसे पूछ लिया जाए ता गज़ल का इमाम किसे कहा जाता है तो मोमिन खां मोमिन को।
تو ان کی حالت زندگی ہم نے دیکھی، اب کلام خصوصیات کو دیکھتے ہیں۔ تو کلام خصوصیات میں مومن نے یوں تو بہت سی اصناف سخن میں طبع آزمائی کی ہے۔ اب اصناف بولا جاتا ہے پرکار کو، سخن بولا جاتا ہے کلام کو۔ تو بہت سے اصناف میں، بہت سے کلام میں انہوں نے طبع آزمائی کی ہے، لیکن ان کی شہرت ان کی غزلوں کی وجہ سے ہے۔ غزلوں کی وجہ سے انہیں شہرت و مقبولیت ملی ہے۔ جہاں حسن و عشق کا ایک نگار خانہ آباد نظر آتا ہے، یہ غزلیں شگفتگی اور رنگینی کے اعتبار سے ایک سدا بہار عظمت کی حامل ہیں۔ مومن نے غزل کی روایت کو بڑی کامیابی کے ساتھ ہر جگہ برقرار رکھا ہے۔ اس کے خد و خال بڑی دلکش انداز میں ابھارے ہیں۔ غالب کے بعد مومن دوسرے بڑے شاعر ہیں۔ غزل ان کا اصل میدان ہے اور ان کی غزل کا دائرہ حسن و عشق تک محدود ہے۔ تو جو مومن خاں مومن ہیں ان کا جو دائرہ ہے حسن و عشق تک ہی محدود ہے، یعنی عشق و محبت کی باتیں انہوں نے بیان کی ہے۔ مومن نے ایسے کمال کا مظاہرہ کیا ہے کہ آج اتنا زمانہ بدل جانے کے بعد بھی اہل نظر ان کی غزل کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ تو اس کا بھی ہمیں خاص طور پہ دھیان رکھنا ہے۔ مومن کی غزل حسن و عشق ہی کے گرد گھومتی ہے۔ گویا انہوں نے اپنی غزل کا دائرہ محدود کر دیا، لیکن ان کا کمال یہ ہے کہ اسی محدود دائرے میں انہوں نے جدت پیدا کی ہے اور معاملات عشق کے جزیات کو ایسی خوبصورتی اور فنکاری کے ساتھ پیش کیا ہے۔ مومن کے کلام کی بنیادی خوبیاں اگر ہم دیکھتے ہیں تو ان کی جو معاملہ بندی ہے، یعنی جو عشق کرنے والے ہوتے ہیں ان کے درمیان جو بات چیت ہوتی ہے اسے معاملہ بندی کہا جاتا ہے۔ حسن و عشق کی واردات شاعری کا مرکز و محوری ہے۔ مقرری شاعرانہ انداز انہوں نے بیان کیا ہے۔ غزل کے امام انہیں کہا جاتا ہے۔ نازک خیال ان کی غزلوں میں ہے، مضمون آفرینی ہے۔ دہلوی شاعری میں لکھنوی کا رنگ انہوں نے بہت دلکش انداز میں پیش کیا ہے۔ تو ساتھیوں یہ تھے ان کا کلام خصوصیات۔ اب ان کی ای نوٹس کے مادھیم سے ہم ان کی جو حالت زندگی ہے اس کو دیکھتے ہیں۔ مومن خاں مومن 1800 میں دہلی میں پیدا ہوئے اور 1851 میں دہلی میں وفات پائی۔ حکیم مومن خان نام اور مومن تخلص ہے۔ تخلص اپ نام کو بولا جاتا ہے۔ دہلی میں ہوئی 1800 میں، تو دہلی میں 1800 میں پیدا ہوئے۔ خاندانی پیشہ طبابت تھا، یعنی حکیم کا پیشہ انہوں نے اختیار کیا تھا، اس لیے حکیم مومن کے نام سے بھی جانے جاتے ہیں۔ تاریخ گوئی میں بھی انہیں تا کمال حاصل تھا۔ مومن کی شاعری میں مقرر شاعرانہ کی اچھی مثال ملتی ہے۔ مومن کا کم عمر میں ہی یعنی 1851 میں اپنے ہی کوٹھی کی چھت سے گر کر انتقال ہو گیا۔ عاشق اور معشوق کے درمیان جو مختلف طرح کی باتیں ہوتی ہیں انہیں معاملہ بندی کہا جاتا ہے۔ معاملہ بندی میں مومن کا خاص میدان ہے، تو اس کا بھی ہمیں خاص طور پہ دھیان رکھنا ہے۔ تو ساتھیوں یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ کو کیسی لگی آپ کمنٹ شیئر ضرور کریں۔ تو ساتھیوں اگر آپ چینل کو سبسکرائب کریں تو بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ بیل آئیکن کو پریس کرنے سے آپ کو سب سے پہلے نوٹیفیکیشن ملے گا۔ تو ساتھیوں آپ نے پیڈ کورس نہیں لیا ہے تو آج ہی پیڈ کورس لیں، نام ماتر کی فیس پر ہے۔ اس میں آپ کو ڈبل کورسز دیے جا رہے ہیں۔ ای نوٹس اور ہاتھ سے لکھے ہوئے نوٹس دونوں پرووائڈ ہوں گے، اور ای نوٹس کے ساتھ ون لائنر کویشچن آپ کو ملیں گے، اور ہاتھ سے لکھے ہوئے نوٹس کے ساتھ آبجیکٹیو کویشچن ملیں گے۔ 1500 سے زائد آپ کو MCQ بیچ رہے گا، اور بورڈ کے کویشچن سبھی کرائے جائیں گے۔ تو ساتھیوں نام ماتر کی فیس پر ہے، یہ آفر آپ کے لیے 31 دسمبر تک ہے، تو اسے آپ لیں اور اپنی تیاری مضبوط کریں۔ 1 تاریخ سے آپ کا جو کورس ہے اس کو بڑھا دیا جائے گا، اس کی فیس کوئی مقرر نہیں ہے، زیادہ بھی ہو سکتی ہے، تو آپ کو لیے سنہرا اوسر ہے، آپ اسے لیں۔ تو ساتھیوں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے، بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد۔